तदब्बुर कुरान अमीन एहसन इस्लाही। सूरह यूसुफ। सूरह का उमूद। सूरतों का ये ग्रुप सूरह यूनुस से शुरू हुआ है। हम इस पूरे ग्रुप के उमूद पर सूरह यूनुस की तफसीर की तमहीद में एक जामे तबसरा कर चुके हैं। यहाँ हम इसका ज़रूरी हिस्सा नकल किए देते हैं ताकि जहन में बात ताज़ा हो जाए। हमने लिखा है, इस पूरे ग्रुप की तिलावत तदब्बुर के साथ बार बार कीजिए तो आप निहायत वाज़ेह तौर पर महसूस करेंगे कि ग्रुप की तमाम सूरतों में मुश्तरक हकीकत जो मुख्तलिफ़ पहलुओं और उसलूबों से वाज़ेह फरमाई गई है, ये है कि पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत से हक़ व बातिल के दरमियान जो कशमकश बर्पा हो चुकी है वो बिल आखिर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उन पर ईमान लाने वालों की कामयाबी और फतहमंदी और कुरैश की ज़िल्लत व हज़ीमत पर मुंतही होगी। दूसरे अल्फाज में यूँ कहिए कि इसमें कुरैश के लिए इंज़ार और पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के लिए बशारत है। कुरैश पर अक्ल व फ़ितरत, आफ़ाक़ व अनफुस के दलाइल और तारीख़ व निज़ाम कायनात के शवाहिद से ये बात वाज़ेह की गई है कि जो हक़ तुम्हारे पास आ चुका है उसकी मुखालिफत में अगर तुम्हारी यही रविश कायम रही तो बहुत जल्द वो वक्त आ रहा है जब तुम उसका अंजाम बद अपनी आँखों से देख लोगे। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन को सब्र, इस्तकामत और तकवा की तलकीन फरमाई गई है कि जिस हक़ को लेकर तुम उठे हो अंजाम कार की कामयाबी और फिरोज़मंदी उसी का हिस्सा है। अलबत्ता सुन्नत इलाही ये है कि हक़ को गलबा और कामयाबी की मंजिल तक पहुँचाने के लिए आजमाइश के मुख्तलिफ़ मरहलों से गुज़रना पड़ता है। इन मरहलों से लाजिमन तुम्हें भी गुज़रना है। अगर ये मरहले तुमने हज़ीमत व इस्तकामत के साथ तय कर लिए तो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी तुम्हारा ही हिस्सा है। युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलिस साबित फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरा व युदिल्लुल्लाहुज़्ज़ालिमीन। इब्राहीम 27। इसी हकीकत को वाज़ेह करने के लिए सूरह यूनुस और सूरह हूद दोनों में जैसा कि आपने देखा हज़रात अंबिया अलैहिमुस्सलाम और उनकी कौमों की सरगुज़िश्तें तफसील से सुनाई गई हैं और सूरह हूद के आखिर में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके उन सरगुज़िश्तों के सुनाने का ये मकसद बयान फरमाया गया है। वकुल्लन नुक़िस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुल मा नुसब्बितु बिही फ़ुआदक वजाअका फ़ी हाज़िहिल हक़्क़ु व मौइज़तुन व ज़िक्रा लिल मुअमिनीन वक़ुल लिल्लज़ीना ला युअमिनून नअमलु अला मकानतिकुम इन्ना आमिलून वंतज़िरू इन्ना मुंतज़िरून। हूद 120 ता 122। और हम रसूलों की सरगुज़िश्तों में तुम्हें वो सब सुना रहे हैं जिससे तुम्हारे दिल को मजबूत करें और उनमें तुम्हारे लिए भी हक़ वाज़ेह हुआ है और ईमान लाने वालों के लिए भी इनमें मौइज़त और याद दहानी है। और जो ईमान नहीं ला रहे उनसे कह दो कि तुम अपनी जगह पर काम करो, हम अपनी जगह पर काम कर रहे हैं और तुम भी इंतज़ार करो, हम भी मुंतज़िर हैं। सूरह के मतालिब का तज्ज़िया भी ऐनिया यही मकसद इस सरगुज़िश्त का भी है जो सूरह यूनुस में मज़कूर हुई। बस ये फ़र्क है कि पिछली सूरतों में मुतअद्दिद अंबिया अलैहिमुस्सलाम की सरगुज़िश्तें सुनाई गई हैं, इसमें एक ही सरगुज़िश्त ने पूरी सूरह को घेर लिया है और उसको अहसनुल क़सस बेहतरीन सरगुज़िश्त से ताबीर फरमाया गया है और आखिर में खुलासा सरगुज़िश्त इन अल्फाज में सामने आया है, इन्नहु मन यत्तक़ी व यस्बिर फ़इन्नल्लाहा ला युज़ीअु अजरल मुहसिनीन। यूसुफ 90। बेशक जो तकवा इख्तियार करेंगे और साबित कदम रहेंगे तो अल्लाह ऐसे खूबकारों के अजर को ज़ाया नहीं करेगा। गोया सूरह हूद के बाद सूरह यूसुफ इसी हकीकत को मुबरहन करने के लिए एक तारीख़ी शहादत है जो सूरह हूद की मंदरजे बाला आयत में मज़कूर हुई है और ये शहादत एक बेहतरीन शहादत है जो एक बेहतरीन सरगुज़िश्त में नुमायाँ हुई है। किस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम के अहसनुल क़सस होने के बाज़ वजूह। किस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम का अहसनुल क़सस होना इस पहलू से तो एक निहायत वाज़ेह है कि हर पढ़ने वाला इसके अंदर अपने ईमान के लिए ग़िज़ा और अपनी रूह के लिए लज्जत व हलावत महसूस करता है,
لیکن اس کے بعض پہلوؤں کی طرف ہم بھی یہاں اشارہ کیے دیتے ہیں تاکہ جو لوگ اس کے محاسن کو گرفت میں لینے کا شوق رکھتے ہوں ان کی کچھ رہنمائی ہو سکے۔ ہمارے نزدیک اس کے احسن القصص ہونے کے مندرجہ ذیل پہلو خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ نمبر 1، یوں تو قرآن میں حضرات انبیاء علیہم السلام اور ان کی قوموں کے درمیان کشمکش کے جتنے واقعات بھی بیان ہوئے ہیں سب ہی عبرت و رہنمائی کے لیے بیان ہوئے ہیں کہ ماضی کی ان سرگزشتوں سے حاضر اور مستقبل کے حالات سے عہدہ برا ہونے کے لیے سبق حاصل کیے جائیں۔ لیکن خاص طور پر حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کی یہ سرگزشت تو گویا ایک آئینہ ہے جس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے وہ تمام حالات دکھا دیے گئے جو آپ کی قوم کے ہاتھوں آپ کو پیش آنے تھے۔ تفصیلات میں جانے کا یہاں موقع نہیں، چند نمایاں واقعات کی طرف اشارہ کر دینا کافی ہے۔ دارالندوہ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے مشورے اور اس شر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا محفوظ رہنا، غار ثور میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چھپنا اور پھر مدینہ کو ہجرت فرمانا، مدینہ پہنچ کر آہستہ آہستہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ وقار و اقتدار حاصل ہونا کہ چشم فلک نے اس کی نظیر نہیں دیکھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے با ایمان لوگوں کا مدینہ کو ہجرت کرنا اور وہاں ایک طاقتور حکومت کا قیام، اس حکومت کا عروج اور اہل مکہ کا اس کی اطاعت میں داخل ہونا۔ فتح مکہ کے موقع پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی قوم کے لوگوں سے یہ سوال کہ لوگوں بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کرنے والا ہوں؟ وہ بولے کہ آپ شریف بھائی اور شریف بھائی کے بیٹے ہیں۔ ان کے اس جواب کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم سے وہی بات کہتا ہوں جو میرے بھائی یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی، جاؤ تم آزاد ہو، تم پر کوئی الزام نہیں۔ ان تمام واقعات کو ذہن میں سامنے رکھتے ہوئے سورہ یوسف کا تدبر کے ساتھ مطالعہ کیجئے تو یہ ساری سرگزشت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر یوں منطبق ہوتی ہے کہ گویا جامع بود کے برکامت او دوختہ بود۔ نمبر 2، جس طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا حاضر و مستقبل اس آئینے میں بالکل مصور و ممثل دیکھ لیا، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں نے بھی کم از کم جو ذہین رہے ہوں گے اس قصے کے پیرائے میں اپنی عاقبت دیکھ لی ہوگی، اور اس کا بھی امکان ہے کہ جن کے اندر صلاحیت رہی ہوگی وہ اس سے متاثر بھی ہوئے ہوں گے۔ حالانکہ اگر یہی باتیں صریح الفاظ میں کہی جاتی تو اس سے فائدہ پہنچنے کے بجائے الٹا نقصان پہنچتا۔ ایک لطیف قصے کے پردے میں لوگ جو کچھ ہضم کر جاتے ہیں وہ کھلے ہوئے واز کی شکل میں کبھی قبول نہیں کرتے۔ نمبر 3، عام طور پر لوگ ان قصوں میں بہت دلچسپی لیتے ہیں جن میں کچھ چاشنی حسن و عشق کی ہو، لیکن ایسے قصے بالعموم اخلاق کو بگاڑنے والے ہوتے ہیں۔ اس قصے کی یہ خصوصیت ہے کہ اس میں حسن و عشق کی چاشنی بھی ہے اور پھر پوری سرگزشت ہر پہلو سے حضرت یوسف علیہ السلام کے اعلیٰ کردار و صفات کا ایک مرقع ہے۔ جو مواقع خاص آزمائش کے آئے ہیں ان میں حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی اعلیٰ فطرت کے جو جوہر نمایاں کیے ہیں وہ ایسے شاندار ہیں کہ ہر پڑھنے والے کے اندر ان کی تقلید کا جذبہ ابھرتا ہے، اور خاص بات یہ ہے کہ یہ تقلید ناممکن نہیں بلکہ ممکن محسوس ہوتی ہے۔ نمبر 4، یہ پہلو بھی اس سرگزشت کا نہایت دلکش ہے کہ باوجود یہ کہ جو واقعات و حالات پیش آئے وہ نہایت حیرت انگیز ہیں، لیکن کوئی بات بے ربط اور رفتار حالات سے بے جوڑ نہیں معلوم ہوتی۔ ذہن بے تکلف اس کو قبول کر لیتا ہے اور ان کی فطری صداقت سے ہر سننے والا اپنی صلاحیت کے مطابق متاثر ہوتا ہے۔ نمبر 5، حضرت یوسف علیہ السلام حسن ظاہر اور حسن باطن دونوں کے جامع تھے، لیکن ان کا اصلی حسن ان آزمائشوں میں نمایاں ہوا ہے جو ان کی زندگی کے مختلف مراحل میں پیش آئی ہیں۔ وہ بیک وقت ذہانت، پاکیزگی، نبوت، بادشاہی، پاک دامنی اور قدرت کے ساتھ عفو و درگزر کی ایک زندہ و جاوید مثال ہیں۔ یہ چند نمایاں پہلوؤں کی طرف یہاں ہم نے اشارہ کیا۔ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اس قصے کی حکمت بس انہی چند باتوں تک محدود ہے۔ آگے اثنائے قصہ میں
کتنے انوار حکمت آئیں گے جن کی وضاحت ان کے محل ہی میں مناسب رہے گی۔ اس تمہیدی بحث کے بعد اب ہم اللہ کا نام لے کر سورہ کی تفسیر شروع کرتے ہیں۔